अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं 92 डिजिटल। मैं हूं फैसल अब्बासी। 11 माह 1100 किलोग्राम TNT बारूदी मवाद, 11 तैयारे तबाह। रूस के ख़िलाफ़ यूक्रेन का ऑपरेशन स्पाइडर वेब, इसकी बात करें तो 11 का हिस्सा बड़ा अहम है। और अगर फोकस किया जाए तो 117 ड्रोन्स भेजे गए। 117 में भी जो पहले 2 हिस्से हैं वो 11 के आते हैं। अब ये तो इल्मुल आदाद वाले ही बता सकते हैं कि 11 की सिग्निफिकेंस क्या है, या यूक्रेन के अंदर 11 का जो हिस्सा है इसको क्या समझा जाता है। लेकिन इस ऑपरेशन ने दुनिया की जंगी हिकमत अमली को बदला है। इस ऑपरेशन की तैयारी 18 माह पहले शुरू हुई और बाज़ाब्ता तौर पे इस ऑपरेशन को लेकर जो सरगर्मियाँ यूक्रेन की तरफ से शुरू की गई वो 11 माह पहले की गई हैं। ये ऑपरेशन इतना अहम था यूक्रेन के लिए कि इस ऑपरेशन को जो उनका इदारा है SUB, उसने बाज़ाब्ता तौर पे ख़ुद तश्कील दिया और SUB के डायरेक्टर लेफ्टिनेंट जनरल वसीली हैं जिन्होंने इस ऑपरेशन को हेड किया है। यूक्रेन के मुताबिक जो यूक्रेन का दावा है, इस ऑपरेशन में रशिया को तकरीबन $7 अरब का नुकसान पहुंचा है। यूक्रेन के दावे के मुताबिक उनकी एटमी आबदोज़ को भी नुकसान पहुंचा है। और इस ऑपरेशन के साथ साथ जो सबसे अहम बात है, इसमें ना सिर्फ जो तनसीबात हैं, जो उनकी अहम तनसीबात हैं, जो उनके हथियार हैं, जो उनकी दिफाई तनसीबात हैं, उनको निशाना बनाया गया है। इस ऑपरेशन में जो सबसे बड़ा टारगेट था, ना वो कोई एयर बेस थी, ना वो कोई बहरी बेड़ा था, ना एटमी आबदोज़ थी, ना तैयारे थे। यूक्रेन की तरफ से ऑपरेशन स्पाइडर वेब में जिस हदफ को सबसे आम रखा गया और जिस हदफ को सबसे ऊपर रखा गया वो एक पुल है। ये पुल 2014 में तामीर किया जाता है। 2018 में सदर पुतिन इसका इफ्तिताह करते हैं। और इस पुल की अहमियत ये है कि यूक्रेन के लोग इस पुल को नफ़रत की निगाह से देखते हैं। वो समझते हैं कि रूस जितने भी जंगी हथियार हैं और यूक्रेन के ख़िलाफ़ होने वाला असलहा है और अपने फ़ौजियों तक जो सप्लाई है, तमाम की तमाम रसद इसी पुल के ज़रिए होती है। और ये पुल ही बुनियादी तौर पे सबसे बड़ी वजह है। अगर ये पुल ना हो तो बड़ी मुश्किल हो रशिया के लिए पेशकदमी में और यूक्रेन पे हमला करने के लिए। इस पुल का नाम क्रच पुल है। और इस पुल को जब निशाना बनाया गया और इसके जो 2 सुतून हैं पानी के अंदर, उनको जो धमाका खेज़ मवाद है वो लगा है। बहरहाल अभी तक ये एक बहुत बड़ा सवाल है कि आया वहाँ पे धमाका खेज़ मवाद नस्ब किया गया था या 117 ड्रोन्स जो ट्रकों पर रख कर भेजे गए थे, उन्हीं ड्रोन्स की मदद से इसको निशाना बनाया गया है। लेकिन इस पुल को जुज़वी तौर पर नुकसान पहुँचा। इस पुल को रूस की तरफ से ट्रैफिक के लिए बंद भी कर दिया गया। लेकिन इस पुल को निशाना बना के यूक्रेन ने ये साबित किया है कि रशिया की जानिब से बहुत बड़े पैमाने पर हथियार फायर किए गए हैं। रशिया की जानिब से हमला भी पहले किया गया है। व्हाट्सोएवर द रीज़न इज़, बुनियाद तो यही है कि रशिया नेटो की मगरिब में मशरिक में जो दरअंदाज़ी है उसको पसंद नहीं करता है। रशिया का ये शुरू से मौक़िफ़ है कि नेटो मशरिक में नहीं आ सकता है। नेटो को जिस मकसद के लिए बनाया गया है उसी मकसद के साथ वो अपने मामलात को आगे बढ़ाए। जंग का आगाज़ तो इसी वजह से हुआ कि जब अमेरिका और यूक्रेन की तरफ से ये फ़ैसला किया गया कि अब जो यूक्रेन की हिफाजत है वो नेटो फोर्सेस करेंगी और यूरोप की कुछ और भी जो रियासतें हैं उनकी तरफ से भी इस आमादगी का इजहार किया गया। और उसके बाद जंग छिड़ती है। जो जंग अभी तक जारी है ये तवील तरीन जंग है। इससे पहले इस जंग को देखा जाए तो रूस को सबकत रही है। रूस ने बहुत से जो इलाके हैं उन पर कब्ज़ा किया है, लेकिन अभी तक वो यूक्रेन को मुकम्मल फतह नहीं कर पाया है। उसकी ये भी एक बुनियादी रीज़न है कि यूक्रेन के साथ अगर हिमायत है तो वो अमेरिका की है। यूक्रेन को डॉलर भी अमेरिका की तरफ से मिल रहे हैं। अब हालिया $2 अरब मज़ीद यूक्रेन को दिए गए हैं। जो अमरीकी हथियार हैं, असलहा है, उसकी सप्लाई अमेरिका की तरफ से रुकी नहीं है। लेकिन इस सब के बावजूद रूस ने बड़े इलाके पर कब्ज़ा किया है। रूस ने बहुत से शहरों को नुकसान पहुंचाया है। जो सिविलियंस हैं वो भी मारे गए हैं। लेकिन यूक्रेन ने अगर कोई खातिर खा बड़ी कामयाबी अब तक हासिल की है जिसने मॉस्को को डिस्टर्ब कर दिया हो, जिसने पुतिन इंतज़ामिया को डिस्टर्ब कर दिया हो, तो वो ऑपरेशन स्पाइडर वेब है। इस स्पाइडर वेब ऑपरेशन में 11 माह लगे हैं और 11 माह के दौरान ये जो ड्रोन्स हैं मुख्तलिफ ट्रकों के ज़रिए मुख्तलिफ मकामात पे पहुँचाए जाते रहे हैं। फाइबर ऑप्टिक ड्रोन इसने हिला के रख दिया है रशिया को। और जिस तरह टेक्नोलॉजी बढ़ती जा रही है, इससे पहले जब पाकिस्तान और भारत के बीच मार्का हक हुआ और इस मार्का हक में ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस के दौरान भारत की तरफ से इजरायली ड्रोन इस्तेमाल किए गए थे और वो ड्रोन भी खासी अहलियत और सलाहियत रखते हैं कि वो भी तकरीबन खासा जो बारूदी मवाद है 1 मन के करीब वो उठा सकते हैं। लेकिन ये जो फाइबर ऑप्टिक ड्रोन हैं, इनको जिस तरह पहुँचाया गया और यूक्रेन में बैठ के इनको जिस तरह ऑपरेट किया गया,
یقینی طور پہ یہ بہت حیران کن ہے روس کے لیے۔ روس اپنی ٹیکنالوجی پہ ہمیشہ نازاں رہا ہے۔ روس کی طرف سے ہمیشہ یہ سلسلہ رہا ہے کہ اس نے اپنے آپ کو مغرب سے اور امریکہ سے مختلف ظاہر کیا ہے، روایتی انداز میں بھی، دفاعی اعتبار سے بھی، اور دیگر جو شعبے ہیں، انداز سیاست بھی رشیا کا خاصا مختلف ہے بنسبت مغرب کے اور بنسبت امریکہ کے۔ لیکن اب کی بار یہ جو ڈرونز گرائے گئے ہیں یا ڈرونز استعمال کیے گئے ہیں، انہوں نے بہت سے سوالات روس کے اس ناز پر بھی اٹھا دیے کہ دفاع کے اعتبار سے رشیا جو اپنے آپ پہ نازاں تھا، اپنے انٹیلیجنس سسٹم پہ نازاں تھا، SUV کے سامنے وہ مکمل طور پہ فیل ہوتا ہوا نظر آیا ہے۔ بہرحال یہ ہزیمت تو روس کو اٹھانی پڑی ہے، لیکن اس ہزیمت کے بعد اب جو حالات سامنے آئے ہیں وہ بہت امپورٹنٹ ہیں۔ اب روس کی طرف سے شدید رد عمل دینے کی تیاری کی جا رہی ہے، اور روس جو اس وقت رد عمل پلان کر رہا ہے، اسی رد عمل سے متعلق جو انٹیلیجنس بیسڈ انفارمیشن ہیں ان کو دیکھتے ہوئے برطانیہ کی طرف سے یہ تشویش کا اظہار کیا گیا ہے کہ ہمیں بھی اب روس سے خطرہ ہے۔ اطلاعات کے مطابق روس جو ہے وہ سپرسونک میزائل استعمال کر سکتا ہے۔ کچھ ذرائع یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ امکانات میں سے ہے کہ رشیا جو کم صلاحیت کے، کم پیمانے پہ تباہی پھیلانے والے نیوکلیئر ہتھیار ہیں ان کو بھی استعمال کر سکتا ہے۔ بہرحال یہ اطلاعات ابھی تک مصدقہ نہیں ہیں۔ اگر روس کی طرف سے یہ رد عمل سامنے آتا ہے تو وہ رد عمل کیا یوکرین کی حد تک محدود رہے گا، یا پھر جو بالائی ریاستیں ہیں یورپ کی وہ بھی اس سے متاثر ہوں گی، یا پھر روس نے یہ طے کر لیا ہے کہ وہ یوکرین اور اس کے جتنے بھی حمایتی ملک ہیں ان کے خلاف اب کارروائی کرے گا۔ اگر یہ سلسلہ اس طرح بڑھتا ہے تو کیا تیسری جنگ عظیم چھڑ جائے گی؟ تیسری جنگ عظیم چھڑتی ہے تو یورپ کا مستقبل کیا ہوگا؟ یورپ تو مکمل طور پہ انحصار کر رہا ہے نیٹو پہ۔ وہ یورپی ممالک جو اس وقت نیٹو سے نکل کر اپنا دفاع اور اپنی دفاعی فوج بنانا چاہتے ہیں، ان کا مستقبل کیا ہوگا؟ وہ دو چار یورپ کے ممالک جن میں اس وقت روس سے متعلق ہمدردی موجود ہے، ان کا مستقبل کیا ہوگا؟ لیکن پیوٹن اس وقت رکنے کا نام نہیں لے رہے ہیں۔ اس سے پہلے جو استنبول میں مذاکرات ہوئے ہیں، مذاکرات میں صرف اس بات پہ اتفاق ہوا کہ قیدیوں کی رہائی ممکن بنائی جائے گی، قیدیوں کا تبادلہ کیا جائے گا یوکرین اور رشیا کے ساتھ جو باہم ایک دوسرے ممالک کے پاس قید ہیں، لیکن جنگ بندی پر اتفاق نہیں ہوا ہے۔ دوسری تھیوری جو اس وقت عالمی میڈیا میں اور ڈیفنس انالسٹ بتا رہے ہیں کہ روس کی طرف سے آپریشن اسپائڈر ویب کے جواب میں جو رد عمل دیا جائے گا وہ رد عمل اتنا ہوگا کہ روس کی اور پیوٹن کی فیس سیونگ ہوگی اور پھر معاملات جنگ بندی کی طرف جائیں گے۔ خدا کرے کہ ایسا ہو، لیکن اگر بڑے پیمانے پر روس کی طرف سے کارروائی کی جاتی ہے، یہ ریاکشن اور یہ رد عمل بڑے پیمانے پر ہوتا ہے، تو پھر آپ اس بات کو خارج از امکان نہیں کہہ سکتے کہ کوئی جنگ عظیم سوئم کا ماحول نہیں بنے گا۔ دنیا نے دوسری جنگ عظیم کی بہت سی باقیات سمیٹی ہیں، بالخصوص جاپان کی طرف سے آج تک اس کی قیمت ادا کی جا رہی ہے۔ دوسری جنگ عظیم ہی کی وجہ سے برطانیہ دنیا کے نقشے سے بطور سپر پاور مٹا تھا، وہ برطانیہ کہ جس کا سورج کبھی طلوع نہیں ہوتا تھا۔ برطانیہ کا جو تاج برطانیہ تھا یا سلطنت برطانیہ تھی، اس کے بارے میں یہ مشہور تھا کہ یہ دنیا کی ایسی سپر پاور ہے کہ جس کا سورج کبھی غروب نہیں ہوتا۔ یورپ میں یا برطانیہ میں سورج غروب ہو جائے تو پھر وہ مشرق سے نکل آتا تھا۔ وہ مشرقی ممالک جن میں پاکستان اور بھارت بھی شامل ہیں، برِ صغیر پر بھی برطانیہ ہی قابض تھا۔ برطانیہ، تاج برطانیہ کی زندگی میں کبھی رات نہیں ہوتی تھی، لیکن دوسری جنگ عظیم نے برطانیہ کو معاشی طور پہ اس نہج پہ پہنچا دیا تھا کہ پھر ان کی یہ سپر پاور اور یہ سارے معاملات ختم ہوئے۔ رشیا جب سے قابض ہوا، رشیا کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے کہ بہت بڑی اور بہت تگڑی سلطنت تھی، لیکن اب جنگ عظیم سوئم اگر چھڑتی ہے تو کیا رشیا اس حالت میں ہے، اس کیپیسٹی میں ہے کہ وہ پھر سے کوئی سوویت یونین کا خواب دیکھ سکے گا، یا پھر وہ یورپ کے ممالک پہ قبضہ کر پائے گا، یا یہ جنگ عظیم سوئم بھی جنگ عظیم اول اور دوم کے بعد وہی تباہی پھیلائے گی کہ مائیں اپنی اولادوں کو ڈھونڈتی پھریں گی، بھائی بھائیوں سے جدا ہو جائیں گے، بہنیں بھائیوں سے جدا ہو جائیں گی، جو بیگمات ہیں، بیویاں ہیں، وہ اپنے شوہر کو تلاش کریں گی۔ یہ صرف تباہی پھیلائے گی یا پھر رشیا کو کوئی فائدہ بھی ہوگا؟ یہ سوال آپ کے پاس چھوڑتے ہیں، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ فیصل عباسی کو اجازت دیجیے۔